मीटिंग अभी हो रही है, अभी इख्तिताम तक नहीं पहुंची। मेरे ख्याल में हर पार्टी का ये एक कंटिन्यूअस एक प्रोसेस है कि वो मिलते रहते हैं, बात करते हैं, सिचुएशन का जायज़ा लेते हैं। महबूबा जी ने इसीलिए बुलाई, सिचुएशन का जायज़ा लेते हैं। मसलन अगर आप असेंबली सेशन को लेके नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो अप्रोच रहा, जैसे आप सब लोगों ने देख लिया, तमाम बिल्स को लेके, तमाम इश्यूज़ को लेके, उस पे ये एक्सचेंज ऑफ थॉट्स हो रहा है कि अब हम पीडीपी एज इफ़ेक्टिव अपोजिशन पार्टी कैसे मुतहरिक हो जाएं और जम्मू कश्मीर के लोगों का जो नेमल बदल होना चाहिए उसको कैसे मजबूत करें पीडीपी को। जैसे नेशनल कॉन्फ्रेंस ने आपने देखा होगा, मुझे कहने की भी ज़रूरत नहीं, हर बात पे जिसको कहते हैं ना बहुत ही कमज़ोर, बहुत ही मीक वहाँ पे अपने आप को पेश किया। हालांकि अगर आप उनके मैंडेट को देखेंगे, कश्मीर में तो एक तरफा मैंडेट दिया, जम्मू कश्मीर की अक्सरियत ने बीजेपी की बेपनाह कोशिशों के बावजूद, बेपनाह उन्होंने पार्टीज़ भी बनाई, उन्होंने पैसा भी खर्च किया, मगर उसके बावजूद जम्मू कश्मीर के लोगों को पीडीपी का चीफ स्पोक्स पर्सन होने के बावजूद सलाम करता हूँ कि उन्होंने अपनी चॉइस जो है, अपना एतबार और एतमाद एक पार्टी को दिया, उसका नाम जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस है। हम भी खामोश रहे, तस्लीम किया कि लोगों का मैंडेट है, मगर लोगों ने कुछ इश्यूज़ पे उनको मैंडेट दिया है, कुछ तवक्कात की बुनियाद पे उनको मैंडेट दिया है, कुछ एक्सपेक्टेशंस की बुनियाद पे उनको मैंडेट दिया है। और अगर असेंबली सेशन के दौरान इलेक्टेड पार्टी जिनको 5 साल का मैंडेट मिला है, मगर उन्होंने बताया कि हम 5 साल में, हम नहीं कहते, वो कहते हैं कन्फ्रंटेशन करो। किसने कहा कन्फ्रंटेशन करो? किसी ने नहीं कहा कन्फ्रंटेशन करो। हम एक ही मुल्क के हिस्से हैं, किसी ने नहीं कहा, मगर बात तो करो अपने लोगों के लिए। यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी, स्टेटहुड, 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 ये तो प्राइम मिनिस्टर भी कहता है, ये तो होम मिनिस्टर भी कहता है। कम से कम उमर साहब ये हिम्मत तो करते कि उनको बताते मुझे टाइम लिमिट दो, कब तक स्टेटहुड करोगे। वो तो ये बात भी नहीं करते, वो तो बात ही नहीं करते, कन्फ्रंटेशन की बात ही नहीं, वो कोई उनसे एक्सपेक्ट नहीं करता है, वो तो बात ही नहीं करते। वो कश्मीरियों की, जम्मू कश्मीर के लोगों के जो मुसीबतें हैं, जो तकालीफ हैं, जो इश्यूज़ हैं, वो तो बात ही नहीं करते किसी बात पे भी। स्टेटहुड, ये तो प्राइम मिनिस्टर भी कहता है, ये कोई ख़तरनाक बात तो है ही नहीं, बस ये कहते हैं। कम से कम टाइम लिमिट तो मांगे। और जब तक यूनियन टेरिटरी है, क्या वो कोई काम नहीं करेंगे? क्या वो जम्मू कश्मीर और कश्मीर के लोगों को ये बताना चाहते हैं कि जब तक ये यूनियन टेरिटरी है, तब तक उनकी पार्टी और उनकी मैसिव मेजॉरिटी खुश नहीं करेगी? तो मुझे क्या नाम है, केजरीवाल जी याद आते हैं, मुझे उनसे इख्तिलाफात हैं। जब 370 हमसे छीना गया तो केजरीवाल जी उनके साथ खड़े रहे, मगर जहाँ तक मेरिट का सवाल है, क्या केजरीवाल जी ने कोई बात नहीं की? क्या केजरीवाल जी हर दिन लेफ्टिनेंट गवर्नर के दरवाजे पे प्रोटेस्ट नहीं करते थे, एहतजाज नहीं करते थे, मज़ाहमत नहीं करते थे, होम मिनिस्टर के खिलाफ मज़ाहमत करते थे, स्ट्रीट्स में होते थे? कम से कम उनसे ही सबक हासिल करें। ये यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी, तब तक आप सिर्फ तनख्वाहें लेते रहेंगे और लोगों का कुछ काम नहीं करेंगे। लोगों को बता दीजिए, लोगों को कह दीजिए हम तब तक सिर्फ तनख्वाहें लेंगे, ये लोगों को बता दीजिए। और यूनियन टेरिटरी में होते हुए भी मुझे तो पहले शर्म आती, मैं इसको यूनियन टेरिटरी पीडीपी नहीं मानती, हम स्टेट हैं, हम वंस अपॉन ए टाइम, अगर आप हिस्ट्री में जाएंगे, मैं उसमें नहीं जाऊंगा, स्टेट है। यूनियन टेरिटरी होने तक, अब अभी होम मिनिस्टर ने क्या कहा, अगर आपने नोट किया होगा, आज 10 साल के बाद मैं होम मिनिस्टर साहब को कोट करता हूँ, उन्होंने कहा मोदी जी की गवर्नमेंट ने कंट्रोल किया टेररिज्म पे, मिलिटेंसी पे, ख़त्म नहीं हुई। तो क्या तब तक ये यूनियन टेरिटरी रहेगी? क्या तब तक उमर साहब और इलेक्टेड गवर्नमेंट काम नहीं करेंगे? क्या हमने केजरीवाल को काम करते हुए नहीं देखा? देखा, क्योंकि वो लोगों की आवाज़ थी। इसलिए इसका हम पे क्या जिम्मेवारी है?
پی ڈی پی پہ. ہم کو ایک افیکٹو اپوزیشن کا رول ادا کرنا ہے. جیسے مفتی صاحب نے اس کو نعم البدل بنایا تھا, اس نعم البدل کو سختی سے, مضبوطی سے لوگوں کو پیش کرنا ہے کہ اگر آپ کے توقعات پورے نہیں ہوتے ہیں تو ہم کیسے آپ کے توقعات پورے کریں. وقف بل سب جوڈیس ہے, یہ تو میری نیوز ٹو می. وقف بل سب جوڈیس ہے. جب آرٹیکل 370 سب جوڈیس تھا تو ہوم منسٹر صاحب اسی پہ الیکشن جیتتے تھے, لڑتے تھے. پرائم منسٹر اسی پہ الیکشن جیتتے تھے, لڑتے تھے. سب جوڈیس وقف. ہاں, آپ کو بات نہیں کرنی ہے, آپ بات مت کر لیجئے. آپ اسمبلی کو بات نہیں کرنے دیں گے, مت کر لیجئے. مگر خدا کے لیے یہ مت کہیے یہ سب جوڈیس ہے. تامل ناڈو سے سبق حاصل کر لیجئے. تامل ناڈو میں 6% مسلم آبادی ہے, 6% تامل ناڈو میں. انہوں نے یونانیمس ریزولوشن پاس کیا وقف بل کے خلاف. ویسٹ بنگال جائیے, ممتا بنرجی, انہوں نے کہا میں اس کو امپلیمنٹ نہیں کروں گی. اور ہم مسلم میجورٹی اسٹیٹ ہیں, ہم اس پہ ڈسکس بھی نہیں کریں گے, ہم اس پہ بات بھی نہیں کریں گے. راتھر صاحب سے کم از کم مجھے یہ توقع نہیں تھی, کیونکہ ایکسپیرینس ہے, سب کچھ ہے. جب وہ اسپیکر بنے میں بھی خوش ہوا کہ وہ ایکسپیرینس سے کام لیں گے. یہ بالکل اس لیے کرنا تھا کہ وہ کسی بات پہ بات نہیں کرنا چاہتے ہیں, نہ اسمبلی میں نہ اسمبلی سے. 16 تاریخ کو سپریم کورٹ میں ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے وقف بل کو لے کر. تو 83,000 ڈومسائل سرٹیفکیٹس ایشو ہوئے پچھلے 2 سال. تو کیا بالکل ہم سوال پوچھیں گے, جواب تو الیکٹڈ گورنمنٹ دے گی نا. ان کا حق تو ختم ہو گیا سوال پوچھنے کا. 8 اکتوبر کو جو مینڈیٹ ملا, اس کے بعد یہ حق لوگوں کا ہے کہ ان سے سوال پوچھے, یہ جواب دے. یہ اسٹیٹ سبجیکٹ کے وارث ہیں جو مہاراجہ ہری سنگھ نے دیا تھا. یہ بی جے پی ان کے اسٹیچو بناتی ہے, مگر جو ان کا کارنامے تھے اسٹیٹ سبجیکٹ, اس کا تہس نہس کرتے ہیں. اور یہ کہتے ہیں ہم کو 83,000 آلریڈی ڈومیسائل ملے ہیں. یہ تو آپ عمر صاحب سے پوچھ لیجیے, ناراض ہوئیں یا نہ ہوئیں, ان سے پوچھ لیجیے, کیونکہ ان کا کام آپ جواب دینا ہے. آغا روح اللہ صاحب کے سوالات اٹھانے کا ٹائم ختم ہو گیا. وہ اب رولنگ پارٹی میں ہیں, ان کو جواب دینا ہے. سوال پی ڈی پی کو پوچھنے ہیں, سوال لوگ پوچھیں گے, ان کا کام ہے جواب دینا. 16 تاریخ کو سپریم کورٹ میں ہیئرنگ ہے وقف بل کو لے کر, تو کیا اپیکشا کر رہے ہیں آپ؟ میں سلام کرتا ہوں, ایٹ لیسٹ وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے ایٹ لیسٹ. اور مجھے امید ہے کہ جیسے سپریم کورٹ نے کل تامل ناڈو کو لے کے گورنر کے خلاف جو انہوں نے کہا ہے کہ اپنے اس دائرے میں رہو گورنر کو, اور کہا ہے جو بلز آپ کے پاس آلریڈی ہیں, جو اس پہ آپ بیٹھے ہیں, وہ کنسیڈرڈ ہوں گے ایز ڈن. تو اس لیے مجھے سپریم کورٹ سے توقعات ہے کہ وہ ایسا کرے. تھینک یو سو مچ.